अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत सबक आमोज़ और फ़ायदेमंद होने वाली है। ये वीडियो को स्किप न कीजिएगा, इसको मुकम्मल देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल को पहली दफ़ा विज़िट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन वाले बटन पे प्रेस करें और उसके साथ ऑल के बटन पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। आज की इस वीडियो में हम नाकाम लोगों की निशानियों को डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ इस बात का भी हल निकालेंगे कि ये निशानियाँ किस तरह ख़त्म हों। कोशिश ये करनी चाहिए कि ये चीज़ें हमारे अंदर पैदा ना हों, वरना हमारी तरक्की का सफ़र बिल्कुल रुक जाएगा। जो लोग नाकाम हैं उनकी सबसे अहम और पहली निशानी यही है कि वो हर वक्त एतराज़ करते रहते हैं, हर बात पे एतराज़ करते रहते हैं। ख़ुद उन्होंने कुछ करना नहीं होता। जो लोग काम कर रहे होते हैं, जो लोग तरक्की कर रहे होते हैं, जो लोग आगे बढ़ रहे होते हैं, सिर्फ उन पे एतराज़ करना उनका काम होता है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम हर बात पे एतराज़ बराए एतराज़ ना करें। हाँ, किसी के अंदर कोई खामी है, कोई कोताही है तो हम उसको इस्लाही अंदाज से उसके ऊपर तनकीद कर सकते हैं। और दूसरी अहम निशानी जो नाकाम लोगों की वो ये है कि वह हर मामले में ख़ुद को हर चीज़ का हकदार समझते हैं। किसी जगह पे कोई बड़ा बनने का मामला हो तो वो खुद बड़ा बन जाते हैं, कहीं पे कोई चीज़ हासिल करनी हो तो वो खुद हकदार बन जाते हैं कि नहीं, इसका हकदार सिर्फ मैं हूँ, मैं यही काम करूँगा, सिर्फ मुझे ही ये करना आता है। यानी हर मामले में दूसरों को पीछे छोड़कर खुद को उस चीज़ का हकदार समझते हैं। इसके अलावा और इनकी सबसे बड़ी खामी ये होती है कि उनको खुद समझ नहीं आता कि वो क्या करना चाहते हैं। कभी उनका थीम क्या होता है, कभी उनका मकसद क्या होता है, कभी क्या काम शुरू कर देते हैं फिर उसको छोड़कर नया काम शुरू कर देते हैं। मकसद ये है कि नाकाम बंदा किसी चीज़ पे फोकस नहीं करता और हमें इस चीज़ से बचना है। अगर हम कामयाब होना चाहते हैं, हमने जो मंजिल अपनी मुकर्रर की है, जो टारगेट हमने अपना मुकर्रर किया है, उसी पे अगर हम फोकस करेंगे तो हम कामयाब होंगे, वरना उन्हीं नाकाम लोगों की फहरिस्त में हमारा नाम भी आएगा। और सबसे अहम बात नाकाम लोगों की निशानियों में वो ये है कि हमेशा दूसरों के बारे में बातें करते हैं, ऐब जुई करते हैं, ऐब जुई। कभी किसी का गिला कर दिया, कभी किसी के खिलाफ बात कर दी, कभी किसी के खिलाफ साजिश कर दी। यानी दूसरों के अंदर ऐब तलाश करना और अपने आप को बढ़ा चढ़ा कर पेश करना, ये नाकाम लोगों की निशानियों में से एक निशानी है। हमें इन चीज़ों से बचना होगा अगर हम कामयाब होना चाहते हैं। और इसके अलावा नाकाम लोग हमेशा अपनी नाकामी का इल्ज़ाम दूसरों को देते हैं। उनके अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं होती कि वो अपनी नाकामी को खुद कबूल करें कि हाँ मैं इसका ज़िम्मेदार हूँ। नहीं, वो हमेशा दूसरों पे इल्ज़ाम दे देते हैं कि फ़लाँ की वजह से मैं नाकाम हो गया, फ़लाँ लोगों ने डांट कहा था तो मेरी कामयाबी मेरा मुकद्दर थी, हालात ऐसे बन गए थे। हत्ता कि कोई तालिब इल्म है तो वो भी बाद औक़ात अपनी नाकामी का इल्ज़ाम असातिज़ा पे दे देते हैं कि पढ़ाने वाले ठीक नहीं थे, माहौल स्कूल का नहीं था, वरना मैंने तो ये कर लेना था, मैंने वो कर लेना था। ये नाकाम लोगों की एक निशानी है कि वो कभी भी नाकामी का इल्ज़ाम अपने ऊपर नहीं लेते, हमेशा दूसरों के ऊपर देते हैं। सबसे अहम निशानी नाकाम लोगों की कि वो तब्दीली से डरते हैं। नई आने वाली हर चीज़ को वो कबूल करने से इनकार कर देते हैं। वो पुराने ख्यालात के मालिक होते हैं, अपने अंदर भी तब्दीली ले लाते और अपने बाहर की तब्दीली को भी कबूल नहीं करते। मैं उसकी मिसाल दूं कि अगर एक बंदा बाहर की तब्दीली को कबूल नहीं करता तो वो हमेशा पीछे रह जाएगा। अगर किसान जदीद आलात काश्तकारी को ना अपनाते और पिछले दौर वाले ही आलात को लेकर चलते तो आज हमेशा वो भी नाकाम होते। देखें कि जिस वक्त कंप्यूटर का दौर था उसके बाद ये मोबाइल का दौर आया और मोबाइल में नोकिया कंपनी सबसे आगे थी। उस वक्त ये एंड्रॉयड मोबाइल नहीं थे। जब एंड्रॉयड मोबाइल आए, नोकिया ने उसको एक्सेप्ट ना किया
اب نوکیا کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ تو اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو جو اسباب تبدیلی کے ہو چکے ہیں ان کو قبول کرنا پڑے گا، اور اپنے اندر بھی تبدیلی لے کے آنی پڑے گی، اپنے اندر بھی یہ خواہش پیدا کرنی پڑے گی کہ میں کچھ کر سکتا ہوں۔ ناکام لوگوں کی سب سے اہم خاصیت یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ دوسرا جو ہے وہ سدھر جائے، فلاں ٹھیک ہو جائے تو معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا، فلاں ٹھیک ہو جائے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کبھی بات نہیں کرتے، اور اگر ہر شخص یہی چاہے کہ میں خود ٹھیک ہو جاؤں تو الحمدللہ پورا معاشرہ ٹھیک ہو سکتا ہے، ہر کوئی کامیاب ہو سکتا ہے۔ تو ناکام لوگ ہمیشہ تبدیلی سے ڈرتے ہیں۔ پھر ایک اور ان کی نشانی ناکام لوگوں کی کہ وہ اپنی سوچ کو مکمل سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ میں نے کہا یہی ٹھیک ہے، جو دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ غلط ہے، ان کو کیا پتا، وہ یہ کیسے کر سکتے ہیں، ان کو تو اس چیز کا علم ہی نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے ناکام لوگوں کی۔ ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہوگا، ہمیں عجز و انکفاری اپنانی ہوگی، پھر جا کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور پھر ناکام لوگ کیا کرتے ہیں کہ بے مقصد زندگی گزارتے ہیں، ان کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اس کی میں اس طرح مثال دوں، یعنی ان کی منزل کا کوئی تعین نہیں کرتے کہ میرا ٹارگٹ یہ ہے، میں نے اس سال یہ ٹارگٹ اچیو کرنا ہے، میں نے فلاں تک جانا ہے، میں نے اس طرح کامیابی حاصل کرنی ہے۔ کبھی ان کا یہ تعین نہیں ہوتا، خام خواہ کی بے مقصد زندگی گزارتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاؤں۔ ایک مسافر ہے، اس نے کراچی جانا ہے، اس نے لاہور جانا ہے، اس کی ایک منزل کا تعین ہے، وہ اس حساب سے سفر کرتا ہے، اپنی منزل پر پہنچ جاتا ہے۔ اور جو خام خواہ سڑکوں کے اوپر نکل پڑتا ہے، گھومتا پھرتا رہتا ہے ایسے کبھی ادھر کبھی ادھر، اس کو ہم آوارہ گرد کہتے ہیں۔ اور آوارہ گرد ہمیشہ ناکام ہوتا ہے، اور جو مسافر ہے منزل کا تعین کر کے نکلتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے۔ تو کامیابی کے لیے یہی ہے کہ ہماری منزل کا تعین ہونا چاہیے، ناکام لوگوں کی طرح بے مقصد زندگی نہیں گزارنی چاہیے۔ ناکام لوگ ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو سب کچھ معلوم ہے، وہی عقل کل ہے، کسی کی تجویز کو نہیں مانتے، کسی کی رائے کو نہیں مانتے۔ کوئی ان کو رائے دے تو اس کو رد کر دیتے ہیں، کہتے ہیں تجھے کیا پتا، میں تو یہ کر رہا ہوں، میری اتنی عمر ہو گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، فلاں ہو گیا ہے۔ جب آپ کسی کی رائے کو قبول نہیں کریں گے، کسی سے مشورہ نہیں کریں گے، تو خود ہی اپنے آپ کو عقل کل سمجھیں گے، تو پھر کامیابی کبھی آپ کے پاس نہیں آئے گی۔ ناکام ہونا چاہتے ہیں تو پھر یہ چیزیں اپنائیں، اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو پھر اس چیز سے بچیں۔ اور ناکام لوگ ہمیشہ دوسروں کی ناکامی پہ خوش ہوتے ہیں۔ ہمیں اس چیز سے بچنا چاہیے، دوسروں کی ناکامی پہ کبھی خوش نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہوتا ہے، اس سے ہماری کامیابی کی منزل بھی رک جاتی ہے۔ اور اگر وہی بات ہے کہ ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کوشش کریں کہ یہ ہماری زندگی میں کبھی پیدا ہی نہ ہوں۔ اگر یہ پیدا ہو رہی ہوں تو اس کا جائزہ لیں، اور جائزے لینے کے بعد ان سے پہلو تہی اختیار کریں، ایک ایک کر کے ان چیزوں کو چھوڑنا شروع کر دیں، تو پھر انشاءاللہ کامیابی ہمارا مقدر بن جائے گی۔ ویورز، میری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اور اگر آپ کو پسند ہے تو اس کو لائک کریں، اور اس کے ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو شیئر بھی کریں تاکہ آپ کے دوست اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔